बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अरबज सवाद चिश्ती और आपको फैज़ चिश्ती दवाखाना की तरफ से खुश आमदीद करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है इम्पोटेंसी यानी नामर्दी। इम्पोटेंसी क्या है, व्हाट इज़ इम्पोटेंसी एंड हाउ टू ट्रीट विद इम्पोटेंसी। इम्पोटेंसी के साथ हमने ट्रीटमेंट कैसे करना है, एक मुख्तसर सा आपको तरीका इलाज बताया जाएगा। और इम्पोटेंसी कहते किसे हैं, क्या है, किस कंडीशन में नामर्दी को हम अगर मिसाल के तौर पर देखें तो उसे कह सकते हैं, ऐसा मर्ज़ जिसे हम नामर्दी कह सकते हैं, इम्पोटेंसी कह सकते हैं, वो क्या कंडीशन है, आज आपके साथ ये डिटेल से डिस्कस करने जा रहे हैं। क्योंकि बहुत से लोगों में कन्फ्यूजन पाई जाती है, थोड़ा सा मसला हो और उनको सही गाइड करने वाला कोई नहीं होता, तो वो फिर परेशान होते रहते हैं कि शायद हम इम्पोटेंसी यानी नामर्दी का शिकार हो चुके हैं। तो आज आपके साथ यही कुछ डिस्कस करने जा रहे हैं, एक मुख्तसर सा बेहतरीन सा एक ही आपको ऐसा जुज़ बताएंगे, ऐसा यानी कि आपको कोई लंबा चौड़ा नुस्खा नहीं बताने वाले, मुख्तसर सी ऐसी चीज़ जो आपको इम्पोटेंसी की हालत में बहुत हेल्पफुल साबित हो सकती है, आपके लिए बहुत आपकी हेल्प कर सकती है। अब इम्पोटेंसी क्या है, नामर्दी क्या है, पहले तो ये डिस्कस कर लेते हैं। नाज़रीन, इम्पोटेंसी नामर्दी उस हालत को कहते हैं जिसमें मर्द हज़रात में बिल्कुल भी सेक्सुअल एक्टिविटी करने की कोई पोजीशन उनमें, कोई चांस उनमें नज़र नहीं आ रहा होता है, ठीक है। बाज़ औक़ात ये होता है कि कुछ लोगों को इरेक्शन के साइन उनमें मौजूद होते हैं, इरेक्शन भी होती है, लेकिन इरेक्शन होते ही बिल्कुल इरेक्शन ख़त्म हो जाते हैं, डाउन हो जाते हैं, चंद सेकंड के लिए इरेक्शन रहती है। या फिर वो बीवी के करीब जैसे जाते हैं तो इरेक्शन तो होती है, लेकिन आगे वेजाइनल एक्टिविटी नहीं कर पाते हैं, यानी दुखूल नहीं कर पाते हैं। तो क्या इस हालत को भी इम्पोटेंसी कहेंगे? या मिसाल के तौर पर आप में इरेक्शन है, अंजाल जल्द हो जाता है, ठीक है, जैसा कि 5 सेकंड 10 सेकंड बाद दुखूल के आपका अंजाल जल्द हो रहा है आपको, तो फिर क्या ये भी इम्पोटेंसी होगी? या मिसाल के तौर पर आप फोर प्ले जैसे स्टार्ट करते हैं, फोर प्ले क्या है ये आपको एक वीडियो में हमने पहले समझा दिया था, अगर देखना हो तो डिस्क्रिप्शन में जाकर देख लीजिएगा। फोर प्ले स्टार्ट करते ही अगर अंजाल हो जाए तो क्या ये भी नामर्दी की अलामत है? ऐसा हरगिज़ नहीं है। अगर आप में, याद रखिएगा, इरेक्शन पाई जाती है, इरेक्शन आप में हो रही है, सही इरेक्शन हो रही है, पीनस इरेक्शन में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, और इरेक्शन के बाद पीनस का साइज़ भी इंक्रीज़ हो रहा है और हार्डनेस हो रही है, सख्ती हो रही है, इंतशार सही हो रहा है, तो फिर तो आपको नामर्दी बिल्कुल नहीं है। इसके अलावा अगर मिसाल के तौर पर आप दुखूल करते हैं, एंटर करते हैं, तो इस काबिल हैं कि आप दुखूल कर पाते हैं, तो ये भी इम्पोटेंसी नहीं है। लेकिन अंजाल जल्द हो जाए तो ज़ाहिर-सी बात है वो एक सूरत अंजाल का मसला होगा, इम्पोटेंसी का मसला नहीं होगा। इसके अलावा बहुत से लोग ये समझते हैं, बहुत से लोग ये शिकायत करते हैं या हमें मसले बताते हैं कि जैसे ही हमें इरेक्शन होती है तो एक लेसदार मादा या वैसे ही पानी की तरह लिक्विड निकलना शुरू हो जाता है, निकलते साथ ही फिर बिल्कुल इरेक्शन डाउन हो जाती है, तो क्या ये भी नामर्दी की अलामत है? ये भी नाज़रीन बिल्कुल नामर्दी की अलामत नहीं है, इससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, जो मर्ज़ है वो आपका सीरियस लाज़मी हो सकता है, ठीक है? अब नामर्दी जैसा कि आपको पहले समझाया गया है कि मुकम्मल जैसे इंतशार ही ना होना, जितना मर्ज़ी सोचें सेक्सुअल एक्टिविटी के बारे में, सेक्स के बारे में, अपने लाइफ़ पार्टनर के बारे में, आपको बिल्कुल इरेक्शन नाम को भी नहीं हो रही है, ख़्याल तक नहीं आ रहा, आपका दिल ही नहीं कर रहा कि ये काम मैं करूँ, तो उस हालत को इम्पोटेंसी यानी नामर्दी कहते हैं, ठीक है? तो इस हालत में बहुत से मसाइल होते हैं, बहुत सी प्रॉब्लम होती हैं, लेकिन असल वजह जानना भी ज़रूरी है। आम तौर पे हार्मोनल प्रॉब्लम भी हो जाया करती है और विरासत से भी ये बीमारी आ सकती है। मिसाल के तौर पर कभी ऐसा हो कि वालिदैन में से जिस तरह वालिद हैं या दादा हो गए, परदादा हो गए, उनमें कभी ऐसा मसला रहा हो, उन्होंने ट्रीटमेंट कराई, वो ठीक हुए हों और आगे चल के उनकी नस्ल में फिर ये प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है? तो ये जो मसला आपको बताया गया है इम्पोटेंसी का, इसको याद रखिएगा, बिल्कुल इसमें इरेक्शन नाम को नहीं होती है, ठीक है? वो जाके नामर्दी की अलामत होती है। इरेक्शन हो जाना और टाइम आपका मिसाल के तौर पर कम लगना, सेक्सुअल एक्टिविटी में जल्द अंजाल हो जाना, ये एक अलग मामला है। आपको इम्पोटेंसी का क्लियर समझा दिया, लिहाजा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और ट्रीटमेंट इसका कैसे करना, मिसाल के तौर पर ऐसी कंडीशन खुदा न खास्ता कि इरेक्शन नहीं हो रही है बिल्कुल भी और आप नामर्दी की तरफ चले गए, तो फिर आप क्या कर सकते हैं? तो सबसे पहले तो आपको मैं थोड़ी-सी एहतियातें और कुछ चीज़ें बता देता हूँ, आप वो अगर इख्तियार करते हैं तो इंशाल्लाह उससे आपको भरपूर फ़ायदा होगा।
لیکن اگر مثال کے طور پر کوئی نسخہ استعمال کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی چیز استعمال کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے بارے میں بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ اب سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ایسی چیزیں جو مردانہ ٹائمنگ کو کم کرتی ہیں، اریکشن کو ڈاؤن کرتی ہیں، صورت انزال کا مسئلہ بڑھاتی ہیں، یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کے جو اندرونی جو قوت ہے اس میں کمی لاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اس میں بہت سی چیزیں، بہت زیادہ گرم چیزیں جیسے بے وقت ضرورت کے مطابق نہ استعمال کرنا، گرم چیزیں بہت زیادہ استعمال کرنا، اور خاص طور پہ یاد رکھیے گا طرح طرح کے نسخہ جات ایسے جو آپ کے لیے نہیں بنے ہیں، بس کہیں سے دیکھ کے استعمال کر لی جائے، کوئی کھٹی چیزیں بہت زیادہ استعمال کریں، بادی چیزیں بہت زیادہ استعمال کی جائیں، ایسی چیزیں جو بلڈ سرکولیشن کو بھی کم کر رہی ہوں یا آپ کے معدے کو، جگر کو نقصان پہنچا رہے ہوں، تو یہ نامردی کے لیے بہت بڑی پرابلم پیدا کر دیتے ہیں، اس کا علاج ہی ممکن نہیں ہو پاتا پھر، چاہے جتنی ہی مرضی ٹریٹمنٹ کیوں نہ کر لی جائے۔ تو سب سے پہلے تو آپ نے احتیاط کرنی ہے، جو بھی ایسی غذائیں ہیں اریکشن کو ڈاؤن کرتے ہیں، بہت زیادہ ٹھنڈی چیزیں جیسے لوگ گرمی کی وجہ سے دہی کا استعمال بہت زیادہ کرنا شروع کر دیتے تو اس میں اریکشن ڈاؤن ہو جاتی ہے، تو اس طرح کی چیزیں جو اریکشن ڈاؤن کریں، آپ کے معدے کو، جگر کو نقصان پہنچا رہی ہیں، آپ کے جسم میں سستی لا رہی ہیں، یاد رکھیے گا وہ آپ نے کبھی استعمال نہیں کرنی ہے۔ اور اگر کوئی گرم چیز استعمال کرنی بھی ہے تو آپ اپنے والد سے مشورہ کر کے لازمی پھر استعمال کیجیے گا۔ اب اس کا ٹریٹمنٹ کا طریقہ یہ آپ کو مختصر احتیاطیں بتا دی ہیں اور آپ کو بتا دیا کہ یہ چیزیں آپ اگر کریں گے تو اس سے آپ احتیاط کرتے ہوئے اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں، نامردی سے بچ سکتے ہیں۔ تو یہ کچھ چیزیں آپ کو بتا دی ہیں اور یہ احتیاطیں آپ نے لازمی کرنی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر کوئی چیز استعمال کرنی ہے کھانے کے طور پر تو وہ آپ کو کیا چیزیں فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے آپ کے لیے۔ ناظرین یاد رکھیے گا جو مغزیات ہیں، ٹھیک ہے، یعنی بیج جو ہوتے ہیں، جیسے کہ بیج والے ڈرائی فروٹ کے طور پر جو استعمال ہوتے ہیں، بادام ہے، اخروٹ ہے، پستہ، کاجو، اس طرح کی چیزیں ہیں، یہ فائدہ مند ہوتی ہیں اس طرح کی کنڈیشن میں، لیکن یاد رکھیے گا بہت زیادہ گرم چیزیں آپ نے مسلسل بھی نہیں استعمال کرنی ہے۔ آپ مشورہ کرنا چاہیں کوئی ہمارے واٹس ایپ نمبر پر مشورہ بھی کر سکتے ہیں۔ اب آپ نے استعمال کیا کرنا ہے، ایک ہی چیز آج آپ کو بتانے جا رہے ہیں، وہ آپ لازمی استعمال کریں اگر تو خدا نخواستہ نامردی کی کنڈیشن پر آپ پہنچ چکے ہیں۔ تو اس میں ایک جڑی بوٹی ہے جسے بکھڑا کہا جاتا ہے، گوکھرو بھی کہا جاتا ہے، یہ پنسار سے آسانی سے مل جاتا ہے، آپ اسے پسوا کر رکھ لیں۔ صرف یاد رکھیے گا یہ ایک ہی جڑی بوٹی، اگر آپ حسب ضرورت اس میں میٹھا شامل کرنا چاہیں تو پھر مصری اس کے برابر وزن شامل کر سکتے ہیں، یعنی اگر ایک پاؤ آپ نے بکھڑا یا گوکھرو جو ہے وہ آپ نے پسوایا ہے تو اتنا ہی وزن یعنی ایک پاؤ اس میں مصری شامل کر کے اس کو پسوا کر رکھ لیں۔ اس کا ناظرین ایک چمچ صبح اور ایک چمچ شام کو کھانے کے 1 سے 1.5 گھنٹے بعد گرم دودھ کے ساتھ آپ نے لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اب سردیوں کا موسم ہے تو گرم دودھ کے ساتھ، اور اگر گرمیوں کا موسم ہو تو اسے نارمل تازہ جس طرح دودھ ہوتا ہے اس طرح ٹھنڈے دودھ کے ساتھ آپ نے نہیں لینا۔ ناظرین یہ جو گوکھرو اور بکھڑا جسے کہتے ہیں یہ آپ کو بتائیے، آپ استعمال کرنا شروع کریں، انشاءاللہ یہ آپ کو نامردی کی کنڈیشن سے کافی حد تک بچانے کی، اس میں جو آپ کوشش کر رہے ہوتے ہیں اس میں کافی آپ کی ہیلپ ہو سکتی ہے۔ اور بیسک جو چیز ہے آپ اسے اگر فوری طور پر شروع کر دیتے ہیں، ایسے افراد جنہوں نے ویاگرا کا بہت زیادہ استعمال کیا، بہت زیادہ سیکسول ایکٹیویٹی کر لی ہو ویاگرا اور کیمیکل والی چیزیں استعمال کر کر کے ان کو اریکشن نہیں ہو رہی ہے، اریکشن ڈاؤن ہو چکی ہوئی ہے، تحریک ہی نہیں ہو رہی ہے، تو وہ یہ استعمال کرنا شروع کر دیں، انشاءاللہ اس سے بھرپور فائدہ حاصل ہوگا اور آپ دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ یاد رکھیے گا مہینہ، 2 مہینے، 3 مہینے سے استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، جیسے ہی آپ کو بہتری محسوس ہو مہینہ استعمال کریں، 15 دن استعمال کریں، پھر آپ کسی بھی معالج سے مشورہ بھی کر سکتے ہیں، ہم سے بھی آپ مشورہ کر سکتے ہیں کہ آپ مزید کیا مشورہ آگے دیتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم آپ کو اسی طرح گائیڈ کرتے رہیں گے، ہمارے چینل کے ساتھ، ہمارے پلیٹ فارم کے ساتھ، ہمارے ادارے کے ساتھ، فیض چشتی دواخانہ کے ساتھ منسلک رہیے۔ چینل کو سبسکرائب اینڈ فالو ضرور کیجیے گا۔ کسی قسم کا آپ نے مشورہ کرنا ہو، کوئی ٹریٹمنٹ کروانی ہو یا ویسے ہی آپ کوئی مشورہ کرنا چاہیں، آپ واٹس ایپ پر رابطہ کر لیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو بھرپور گائیڈ کیا جائے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، بہت بہت شکریہ آپ کا ویڈیو دیکھنے کا، اسی طرح ساتھ رہیے گا، اٹیچ رہیے گا، ہم آپ کی خدمت کرتے رہیں گے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔